बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअब्दु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने इस चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुशामदीद कहता हूँ। पाकिस्तान के आजकल जो हालात चल रहे हैं उस हिसाब से पाकिस्तान की आवाम को रोड पर होना चाहिए। जैसा कि सबका पोजीशन इससे दुगना कम कीमतों पर पाकिस्तान में काफ़ी लॉन्ग मार्च करते रहे हैं, रैलियाँ, एहतजाज, धरने, ये सारी चीज़ें वो करते रहे। हैरत बल्कि शदीद हैरत इस बात पर है कि पाकिस्तान का मीडिया और अवाम दोनों चुप। मीडिया तो इस बार कन्फर्म हो गया कि वो सिर्फ अपने मफादात का ख्याल रखता है, उसको अपने मफादात के अलावा कोई चीज़ नज़र नहीं आती। जिस चीज़ में उसका अपना फ़ायदा होगा वही चीज़ वो अवाम को दिखाए। ऐसी सूरत हाल में सिर्फ एक सोशल मीडिया ही रह गया था। तो इस गुलामाना सोच की हामिल सरकार ने सोशल मीडिया पे पाकिस्तान के हक में बोलने वाले मुहिब्बे वतन पाकिस्तानियों को भी डराना, धमकाना और पकड़ दकर शुरू कर दी, जिसकी ताज़ा मिसाल इमरान, रियाज खान, याज अमीर, समी इब्राहिम, अरशद शरीफ और जमील फरूकी जैसे सहाफ़ी शामिल है। इमरान रियाज खान साहब को तो जिस तरह केसों में उलझाया गया है, इसकी मिसाल माजी में एक बार पहले भी मिलती, जो कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने बेनज़ीर भुट्टो के खिलाफ इस तरह के केसेस किए थे। मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पर भी पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में केसेस किए हुए थे और उनको एक दिन कभी सिंध की अदालत में पेश होना पड़ता था और कभी पेशावर की अदालत में और कभी लाहौर की अदालत में। पूरे पाकिस्तान में उनको घुमाया गया था, जबकि उस वक्त उनके बच्चे काफ़ी छोटे थे, तो वो भी अपनी वालदा के साथ शहर शहर घूम रहे थे। लेकिन अब हैरत इस बात पर है कि वही काम मियाँ नवाज शरीफ वाली पार्टी दोबारा से कर रही है। और ज़्यादा हैरत इस बात पर है कि उसी बेनज़ीर भुट्टो का बेटा अब उसी पार्टी के साथ खड़े होकर वही काम कर रहा है जो कल बेनज़ीर भुट्टो के खिलाफ यानी कि बिलावल की मां के खिलाफ इसी पार्टी ने वो काम किए। इससे साबित होता है कि जो दौलत होती है वो गैरत पर गालिब। अल्लाह ताला ऐसी औलाद से बचाए। मैं यहाँ पर छोटा सा एक पैगाम बिलावल के लिए देना चाहूँगा कि आप कम से कम जो कुछ आज कर रहे हैं वही सब कुछ आपकी वालदा के खिलाफ इन्हीं लोगों ने किया था। आप ये सारी चीज़ें सोचें तो शायद आपको थोड़ा एहसास हो जाए कि आप अपनी वालदा के दुखों का कुछ ना कुछ दावा कर सकते हैं। ये गुलाम सरकार जब आई तो इतनी डरी हुई थी कि चाहते हुए भी तेल की कीमतों में इजाफा नहीं कर पा रही। इनको डर था कि जैसे ही हमने तेल की कीमतों में इजाफा किया तो अवाम सड़कों पर निकल आएंगे, और ये इदारों से बार बार गारंटियां मांग रहे थे। और ऐसे में जब इनको गारंटी मिल गई तो इसके अंदर इतनी दीदा दलेरी आ गई कि एक ही महीने में 4 बार तेल की कीमतों में इजाफा कर दिया। और ये चारों बार जो इजाफा किया गया, ये चारों ही अपने आप में एक रिकॉर्ड। किससे पहले पाकिस्तान की तारीख में कभी भी एक साथ इतनी कीमतें कभी भी नहीं बढ़ी। असल में हुआ यूं कि जब इन्होंने पहली बार कीमत बढ़ाई 30 रुपए एक ही साथ, तो अवाम कहीं भी नहीं निकले, कोई एहतजाज नहीं किया, अवाम बिल्कुल खामोश रही, चुप रही। फिर इन्होंने 30 रुपए और बढ़ाए तो अवाम फिर भी चुप रही। इसी वजह से इन्होंने अगली बार 24 और फिर लास्ट में 15 रुपए बढ़ा दी। और ये 15 रुपए भी पाकिस्तान की तारीख में एक साथ बढ़ने वाला इनके दौर में रिकॉर्ड है। इससे पहले इमरान खान साहब की हुकूमत में 12 रुपए या 10 रुपए एक साथ कीमत बढ़ी थी। तो उस बात पर इन्होंने बहुत लेदे की थी, बहुत ज्यादा उसके खिलाफ एहतजाज किया था और बहुत ज्यादा हुकूमत को खरी खरी सुनाई भी थी। तो अब इनकी हर बार की जो कीमतें वो पिछली हुकूमत से डबल से भी ज्यादा है। मतलब 30 रुपए उन्होंने जो बढ़ाई वो तो बहुत ज्यादा है, और फिर लास्ट में 24 फिर 15 रुपए, ये भी पिछली हुकूमत से ज्यादा ही बनता है। तो इस चीज में, इस सारे प्रोसेस में, इस सारे जो कजिया है, इसमें एक चीज अवाम के लिए सबक है, इशारा है कि ये लोग आपको चेक करते हैं, ये आहिस्ता आहिस्ता आपको आजमाते हैं, देखते हैं कि ये कहाँ तक बर्दाश्त कर सकते हैं। इस बार पेट्रोल की कीमतों की मिसाल आपके सामने है कि अगर इन्होंने 30 रुपए जब बढ़ाए तो आप भरपूर एहतजाज करते तो शायद ये अगले 30 रुपए बढ़ाते हुए डर जाते। लेकिन जब आप नहीं बोले, नहीं एहतजाज किया, तो इनका डर निकल गया। फिर इन्होंने अगली बार फिर 30 रुपए बढ़ाए, बल्कि ये जो 2-30 रुपए बढ़ाए इन्होंने, ये एक हफ्ते के अंदर अंदर 60 रुपए बढ़े। तो इससे अंदाजा लगाएं कि इनको यकीन हो गया कि अवाम नहीं बोलने वाली, इसलिए हम जो चाहें कर सकते। इसी का असर है कि इन्होंने फिर बिजली की कीमतों में इजाफा किया, फिर इन्होंने सुपर टैक्सेस और इस तरह के बहुत सारे टैक्सेस में इजाफा किया। इन्होंने बहुत सारी चीज़ों पे नए टैक्सेस लगाए जो पहले नहीं थे, या कुछ चीज़ों पे इन्होंने बहुत सारी सब्सिडीज ख़त्म की जो इमरान खान साहब अवाम को दे रहे थे। यहाँ मैं अपने पाकिस्तानी भाइयों से एक दरख्वास्त करूंगा, आप जितनी भी देर करेंगे अपने हक पे बोलने के लिए, उतना ही आपके लिए मुश्किल होता जाएगा।
آپ یقین کریں پاکستان میں جس بھی چیز کی ایک دفعہ قیمت بڑھ جائے وہ واپس نہیں ہوتی، اور یہ اس بار جو قیمتیں بڑھی ہیں ان کا اثر اگلے ایک مہینے میں، اسی مہینے کے اینڈ سے ظاہر ہونا شروع ہو جائے گا۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ جولائی بہت خطرناک ثابت ہونے ہے۔ عمران خان صاحب بھی آپ کو بار بار التجا کر رہے ہیں کہ اپنے حق پہ آواز اٹھائیں، عمران ریاض خان صاحب بھی بار بار یہی بات کہہ رہے ہیں کہ اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیں۔ میں بھی آپ سے یہی درخواست کر رہا ہوں کہ اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیں۔ آپ جب خاموش رہیں گے تو پھر آپ کو اتنا زیادہ دبا دیا جائے گا کہ آپ چاہتے ہوئے بھی اپنا سر نہیں اٹھا سکتے۔ یہ دیکھیں، یہ ایک طرح سے آپ کے صبر احمد کا امتحان لے رہے ہیں۔ ان کو یقین ہوتا جا رہا ہے کہ آپ نہیں نکلنے والے، اور جس دن آپ نے ان کو یقین دلا دیا کہ آپ نکل سکتے ہیں، آپ اپنے حق کے لیے کھڑے ہو سکتے ہیں، آپ اپنے حق کے لیے اپنی آواز اٹھا سکتے ہیں، تو یقین مانیں یہ ڈر کر یا تو خود ہی بھاگ جائیں گے یا پھر آپ کے اوپر یہ اور ظلم نہیں کر پائیں گے۔ اسلام نے ہمیں صبر کا حکم دیا ہے، لیکن صبر ان چیزوں پہ کہ جن چیزوں پہ آپ کا اختیار ہے، ان چیزوں پہ نہیں کہ آپ کے اوپر اگر ظلم ہو رہا ہو اور آپ نہ بولیں۔ اس میں یہ بھی حکم ہے کہ جب آپ ظلم پہ نہیں بولیں گے، ظلم کے خلاف نہیں بولیں گے، تو آپ اس ظلم کرنے والے کے ساتھ برابر کے شریک۔ تو ان ساری باتوں کے کہنے کا مقصد صرف ایک ہی ہے کہ آپ کب اپنی آواز بلند کریں گے، کب آپ اپنے حق کے لیے کھڑے ہوں گے، کب آپ اپنے حق کے لیے گھر سے باہر نکلیں گے۔ یہ سوچنے کی بات ہے، اور یہ آپ لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کو اپنا حق چاہیے یا آپ کو غلامی چاہیے، کیونکہ جب آپ کی معیشت کمزور ہوگی، آپ کے گھر کے حالات کمزور ہوں گے، تو پھر انسان سر اٹھا کر نہیں جی سکتا۔ اگر آپ نے سر اٹھا کر جینا ہے تو اپنے حالات کو اپنے ہاتھوں بہتر کریں۔ پاکستان میں میرے خیال میں پہلی بار یہ موقع آیا ہے کہ آپ لوگ اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیں، اور اس آواز کا آپ کو ضرور فائدہ بھی ہوگا۔ اس سے پہلے جتنی بھی آوازیں تھیں وہ صرف سیاسی مفادات کی تھیں، اور جیسی حکومت بنی ان لوگوں نے اپنے ہی محسنوں کو، یا جو ان کو لے کے آئے حکومت میں، یا جو ان کے لیے لڑے اور ان کے لیے مارے کھائیں، ان کے لیے جیلیں کاٹیں، انہی لوگوں سے منہ پھیر لی۔ لیکن عمران خان صاحب نے اپنے 3.5 سال دورے حکومت میں ثابت کیا کہ انہوں نے جو جو وعدے کیے تھے ان پہ عمل کرنے کی پوری کوشش کی، جن میں سے کئی وعدے پورے کیے اور کئی وعدوں کو اس مافیا نے پورا نہیں کرنے دی۔ 3.5 سال ویسے بھی بہت کم عرصہ ہوتا ہے، اور جس میں اگر 2 سال کرونا کے ہوں تو یہ بہت کم ٹائم پیریڈ ہے جس میں عمران خان صاحب نے اتنے سارے کام کیے۔ تو اسی وجہ سے عمران خان صاحب اس وقت پاکستان کی واحد ہوپ، واحد امید ہے، جن سے یہ امید ہم نے لگائی ہوئی ہے کہ وہ اس ملک کے لیے نجات دہندہ اور اس قوم کے لیے آواز بنے، اور وہ آواز اٹھا بھی رہے ہیں۔ پچھلے 22-26 سال سے وہ مسلسل اس قوم کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں، اور اس قوم کے لیے، اس قوم کے بیٹوں کے لیے انہوں نے اپنی ذاتی زندگی، اپنا ذاتی سکون اور آسائشیں قربان کر۔ اگر وہ چاہتے تو وہ سکون سے گھر میں بیٹھ کر عزت سے دولت بھی کما سکتے تھے اور شہرت بھی کما سکتے تھے۔ شہرت کو ان کو ویسے بھی شروع سے کوئی کمی تھی نہیں، تو یہ صرف اور صرف وہ پاکستان کی عوام اور اپنے ملک کے لیے، اپنے ملک کی محبت کے لیے سب کچھ کر رہے۔ تو آخر میں آپ کے لیے، آپ سب دوستوں کے لیے، آپ سب پاکستانی بھائیوں کے لیے میں صرف ایک سوال چھوڑتا جاؤں گا کہ آخر کب آپ لوگ اپنے حق کے لیے لڑیں گے؟ ایسے لڑیں گے جب آپ کے گھر پر کوئی حملہ کرے تو اس کے خلاف آپ لڑتے ہیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر۔